फादल राजा को वही मिला, शायद उससे कम, जो वो डिजर्व करते थे। खान साहब को जितवाने के अंदर जहांगीर खान तरीन साहब का, अलीम खान साहब का एक बड़ा तगड़ा किरदार था। इंतखाबात नहीं होते तब भी इस हुकूमत के लिए एक फंदे की सूरत हाल ये इख्तियार कर जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान सरदार तैयब खान और आप देख रहे हैं GN प्लस। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन है, किसी तारफ की मुताज नहीं है, निका निसार साहिबा। मैडम, पहले तो आपको शुक्रिया कि आपने इतना कीमती वक्त दिया। मैडम, सबसे पहले तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि ये जो आदिल राजा हैं साहब हैं, इनकी गिरफ्तारी भी हुई है और इनकी रिहाई भी हुई है, इसको आप किस नज़र देखती हैं और आपका इस पर क्या नुक्ता नज़र है? मेरे ख्याल में कोई भी शख्स पाकिस्तान से बाहर बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी तरीके की शरंगेजी कर रहा हो तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई बनती है। आदिल राजा को जो फेस करना पड़ा, चाहे 8 घंटे के लिए डिटेन होना पड़ा, वो इसीलिए होना पड़ा कि आप किसी और मुल्क के अंदर बैठकर पाकिस्तान के अंदर शरंगेजी फैला रहे, लोगों में मिस इन्फॉर्मेशन फैला रहे हैं, वो खबरें जिनके अंदर कोई सदाकत नहीं है, और बहुत सारी चीजें जो उसने बोली उसको मैंने खुद तस्दीक करने की कोशिश की और बाद में ये पता चला कि ऐसी कोई सच्चाई उस तमाम जो सूरत हाल वो डेवलप कर रहा था, या सिनेरियो जो डेवलप कर रहा था, उसके अंदर नहीं थी। ऐसी सिचुएशन में जहां पहले ही तमाम के तमाम लोग लड़ते झगड़ते नजर आ रहे हो, मुल्क के अंदर एक अजीब सी कैफियत हो, एक तरफ जो है वो एक सियासी जमात सियासी अखाड़े के अंदर से बिल्कुल गायब कर दी जाए, दूसरी तरफ उनके लोगों को पकड़ा जा रहा हो, तीसरी तरफ हुकूमत भी कारकर्दगी दिखाने से कासिर हो, ऐसे में आप और वो तड़का डाल दें मुनाफरत का, तो फिर यकीनन आपके खिलाफ कानूनी चाराजोई तो बनती है। तो आदिल राजा को वही मिला, शायद उससे कम, जो वो डिजर्व करते थे। ऐसी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान को तकसीम करने और बांटने की बजाय उन्हें मिलकर बैठकर बात करने की जरूरत थी, और जो उनके ट्वीट से साबित हुआ, अब वो वायलेंस को मना भी कर रहे हैं। किसी टाइम पर वो चे गवेरा बनना चाह रहे थे। मैडम, ये बताइएगा कि चेयरमैन जो PTI हैं, उनके हवाले से कौमी असम्बली में एक करारदाद मंजूरी है कि उनके खिलाफ जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट में होना चाहिए, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उसकी मुखालफत की है। आप क्या समझती हैं, इसका क्या नतीजा निकलेगा? मेरे ख्याल में किसी भी सियासी जमात के सरबराह का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान का सियासी निज़ाम इर्तिका के मनाजिल से गुजर रहा है और उसको उन मनाजिल को तय करना चाहिए। अगर एक सियासी जमात आज मसले में है तो याद रखिए मकाफात अमल नाम की भी चीज होती है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब मसले में है, कल को कोई और जमात ऐसी हो सकती है जो इसी तरह के मसाइल और मकाफात अमल का नतीजा उसको भुगतना पड़ सकता है। तो अगर PMLN हैवी हैंडेडनेस करना चाह रही है या किसी भी तरीके से मामलात को बहुत ज्यादा सख्ती की तरफ PTI की तरफ लेकर जाना चाह रही है, तो आज इख्तदार की कुर्सी उनके पास है, कल को नहीं होगी। कल को अगर PTI या कोई और जमात आती है और वो उनके साथ ये रवैया रखती है तो ये तरीकाकार बिल्कुल ठीक नहीं है। आप सियासी इख्तलाफात रख सकते हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है कि इमरान खान साहब को पहले ही दिन बजाय ये बोलने के कि ये तो होगा अगर मुझे गिरफ्तार किया जाए, उनको उसी टाइम पर फौरी तौर पर कंडेम करना चाहिए था। उस कंडेमनेशन के अंदर उन्होंने बड़ी ताखीर कर दी, लेकिन इसका हरगिज मतलब ये नहीं है कि एक सियासी रहनुमा को, एक पॉपुलर सियासी लीडर को, जो कि बहुत सारे लोग जिनको सपोर्ट करते हैं, आप उनको इस तरीके से मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्राई करें। हमारा जस्टिस सिस्टम है उसको बेहतर कर ले। अगर आपका बिल्कुल ही एतमाद हमारे जस्टिस सिस्टम से हट गया है या खत्म हो गया है तो फिर रिवैम्प कर ले। मैडम, ये बताइएगा कि कहा जा रहा है कि जो PTI के जो वोटर है वो चेयरमैन PTI के साथ खड़ा है। आप कैसे देखती हैं कि इन हालात में जो PDM इलेक्शन की जो खतरा है वो मोल सकेगी कि जो जो इलेक्शन है वो कराएंगे या नहीं कराएंगे? और ये वाली घंटी ना बिल्ली के गले में डालनी ही पड़ेगी, इसलिए क्योंकि किसी भी तरीके से वो कहते हैं कि खा के भी बीमार और ना खा के भी बीमार वाली सिचुएशन है। इंतखाबात नहीं होते तब भी इस हुकूमत के लिए एक फंदे की सूरत हाल ये इख्तियार कर जाएगा। इंतखाबात हो जाते हैं तो शायद सूरत हाल इस तमाम के तमाम अलायंस के लिए बेहतर हो जाए, क्योंकि ऑफ कोर्स जितना देर तक चलते रहेंगे इकोनॉमिक सूरत हाल हमारे सामने है, IMF के पास अगली बारी जाना ही जाना पड़ेगा। तो ऐसी सूरत हाल में बेहतर ये है कि हुकूमत वक्त पर इंतखाबात कराए। एक बात जो वाजे आ रही है, सामने आ रही है और पार्लियामेंट के अंदर बार बार इसके ऊपर तकारीर भी हो रही है चीफ जस्टिस साहब के टेन्योर के हवाले से, हुकूमत हरगिज नहीं चाहेगी, ये अलायंस हरगिज नहीं चाहेगा कि इन चीफ जस्टिस के होते हुए इंतखाबात हो।
تو حکومت تو وقت پہ چلی جائے گی لیکن جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا شاید وہ طول دے. میڈم یہ بتائیے گا کہ جیسے کہ آپ نے کہا ہے کہ الیکشن حکومت نہیں چاہے گی کہ الیکشن ہو، الیکشن کرائے جائیں. اب ایک نئی پارٹی منظر عام پر آئی ہے استحکام پاکستان پارٹی کے نام سے، اور آج استحکام پاکستان تحریک کے جو سربراہ ہیں، پریزیڈنٹ ہیں کلیم خان صاحب، کلیم احمد صاحب، انہوں نے الیکشن کمیشن میں جو ہے اس کو قانونی نوٹس بھی عبدالعلیم خان صاحب کو، پیٹرن چیف جہانگیر خان ترین صاحب کو بھی جو ہے وہ نوٹس جاری کیا ہے کہ آپ 7 دنوں کا ان کو ٹائم ملا ہے کہ 7 دنوں میں آپ اپنی پارٹی کا نام تبدیل کریں کوئی اور اپنے نظریے کے مطابق پارٹی کا نام. آلریڈی الیکشن کمیشن ایک پارٹی رجسٹر ہے. اس کا مستقبل کیا دیکھتی ہیں استحکام پارٹی جو بنی ہے، جو ترین صاحب؟ کلیم ورسس علیم کی سچویشن ہے بڑی انٹرسٹنگ ہے. جی جہانگیر خان ترین صاحب بڑے پرانے سیاستدان ہیں. پی ٹی آئی میں ان کی کیا کارکردگی رہی ہے وہ ہمارے سامنے ہے. یہ بھی پتہ ہے کہ خان صاحب کو جتوانے کے اندر جہانگیر خان ترین صاحب کا، علیم خان صاحب کا ایک بڑا تگڑا کردار تھا. اس کو پی ٹی آئی کے اندر بھی کوئی ڈینائی نہیں کرتا. اور جو پی ٹی آئی سے اڑ کر پنچی گئے اور جہانگیر خان ترین صاحب کے جو ہے وہ صحن کے اندر جا گرے، وہ بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر اس بات کو مانا جاتا تھا. میرا خیال ہے کہ یہ ایک ٹف چلتی رہے گی. کسی ایک فریق کو تو نام چینج کرنا پڑے گا، اینڈ پروبیبلی دی نیو پارٹی. لیکن اگر تو یہ نئی پارٹی، نئی جماعت کو اپنا نام ابھی سے تبدیل کرنا پڑتا ہے تو یہ وہ چلنے سے پہلے ہی لنگڑے ہو جانے والی بات ہے کہ آپ نے اس سے پہلے ہوم ورک نہیں کیا کہ آپ کی جماعت کا اور ایک اور جماعت کا نام بالکل سیم ہے. اور کیونکہ آپ نے ہوم ورک نہیں کیا تو پھر آپ کی سیاسی بصیرت کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں. تو آپ تجزیہ کار ہیں، اینکر ہیں، گہری نظر رکھتی ہیں حالات حاضرہ پر. میم یہ بتائیے کہ یہ پارٹی کس سیاسی جماعت کے لیے خطرے ثابت ہو سکتی ہے، استحکام پاکستان پارٹی ترین صاحب والی؟ میرے خیال میں تمام سیاسی جماعتوں کی ووٹ کو توڑنے کے لیے. آپ کو یاد ہوگا پچھلے انتخابات کے اندر جیپ آ گئی تھی، ٹی ایل پی آ گئی تھی. یہ سیاسی جماعتیں ہر جماعت کا کچھ کچھ ووٹ توڑنے کے لیے ہوتی ہیں، اور جب ایسی سیاسی جماعت آتی ہے تو وہ جیت تو سکتی نہیں. یہ بات تو طے ہے کہ آپ نے انتخابات سے 3-4 مہینے پہلے کوئی سیاسی جماعت بنائی ہے اور آپ یہ توقع کریں کہ وہ سیاسی جماعت جو ہے وہ جیت جائے گی انتخابات، تو ایسا تو پاسبل نہیں نظر آتا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین یہ تھی ہمارے ساتھ سینئر اینکر پرسن نکا نثار، جو کہ کہہ رہی تھی کہ 9 مئی کی آڑ میں دنستہ یا غیر دنستہ طور پر جو بہت ساری یوتھ ہے وہ استعمال ہوئے ہیں، چاہے وہ باہر سے لوگ جو ان کو ورگلا رہے تھے یا پھسا رہے تھے، ان کی باتیں سن کر وہ استعمال ہو چکے ہیں. لیکن جو بے گناہ لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ حکومت کا فرض ہے کہ اگر جو بے گناہ ہے ان کو ریلیف ملنا چاہیے. لیکن اگر جو اس میں ملوث ہیں، جس میں ایویڈنس بھی موجود ہیں، تو ان کو کڑی سے کڑی سزا بھی ملنی چاہیے تاکہ آئندہ اس طرح کی کوئی حرکت کرنے کی ضرورت نہ کرے. اپنے میزبان سردار طیب خان کو JNN+ سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.